अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद सिद्दीक स्पेशल प्रोग्राम के साथ हाजिर खिदमत है। हालात आपके सामने चल रहे हैं। अपोजिशन कैंपों में और पीपल्स पार्टी और नून लीग के अंदर जो लड़ाइयाँ चल रही हैं, वो लड़ाइयाँ दिखावे के लिए भी, याद रखिए, इक़्तिदार के। और मैं बात बड़ी सिंपल सी करता हूँ। हमारे दोस्त एक बात किया करते थे कि ये पाँचों उंगली हैं, अलहदा हैं, लेकिन जब खाएंगे तो ये इकट्ठी हो जाएंगी। तो ये खाने के लिए ये सारा मामला जो है वो इकट्ठा ही है। दिखाने को अलहदा है, लेकिन जब खाने पे आएंगी इकट्ठी आएगी। तो इसलिए इक़्तिदार का जो फार्मूला है, वफाकी हुकूमत के अंदर वजारतें आ गई, लूट मार का बाजार गर्म करने के लिए आसानी है ना, कोई मसला तो है कोई नहीं। यानी को पिछले 3.5 सालों के अंदर कोई करप्शन के हवाले से कोई एक केस आपके सामने आया हो? सिर्फ इमरान खान की तवज्जो है, तोशा खाना है। यानी क्या कर क्या रहे हैं? इस मुल्क के साथ जुल्म क्या हो रहा है, ज्यादती क्या हो रही है? यानी कहाँ है नैब, कहाँ है एंटी करप्शन, कहाँ है FIR, कहाँ है पुलिस? वो कोई तो बोले, कोई तो जागे ना यार। खुदारा यार, इस तरह मत किया करें। आप वो लेके आए जो कौम के आगे जाने की चीजें हैं। हमें तो नजर नहीं आ रही, हमें तो बड़ी दिक्कत और परेशानी है। और कमाल है, इतने बड़े बड़े प्रोजेक्ट दिए जा रहे हैं। क्या कर लिया आपने ग्रीन लाइन प्रोजेक्ट का? मैंने हॉर्स एंड कैटल शो के हवाले से डिटेलें मांगी, अभी तक देते क्यों नहीं? बताए ना कौम को। कदाफी स्टेडियम के हवाले से जो पैसे खर्च हुए हैं वो भी आए ना कौम के सामने, पता तो लगे ना कि क्या है वो। जी पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड का पैसा, पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड का पैसा को आसमानों से लेके आया? वो इदारा पाकिस्तान का है तो पैसा पाकिस्तानी कौम का है। जहां कहीं से भी आया है, जिस तरह भी आया है, तो हिसाब तो होना है ना। तो हिसाब होने में क्या मसला है? तो ये इस तरह का जो इक़्तिदार है ना। दूसरी तरफ जो पक्की खबर है कि कहीं ना कहीं किसी ना किसी जगह से तो आशीर्वाद है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को, जो हार्ड टाइम देना चाहती है, जान छुड़ाना चाहती है। हो सकता है एस्टैब्लिशमेंट में जान छुड़ाना चाहती है और नून लीग वो गले पड़ गई है, वो कर कुछ नहीं सकी। तस्वीरें इश्तिहारी मुहिम के अलावा कोई रिजल्ट सामने नहीं है। कौम सड़कों पे है, कौम ज़िल्लो खार हो रही है, कौम मामलात को देख रही है, कौम परेशान है। ये सारे मामलात अब आपके सामने मौजूद हैं। तो क्या इनसे कोई आप बहुत बेहतर नताइज की? मेरे पास खबर यही है कि आसिफ अली जरदारी साहब या बिलावल भुट्टो साहब में कोई डिफरेंसेस हैं इस कॉन्टेक्स्ट के हवाले से। कई प्रोग्रामों में बैठ के बातें करते हैं। नून लीग की क्या शरीक इक़्तिदार हैं, सदर पाकिस्तान बना लिया है। अभी आप वो हटा लें सदर पाकिस्तान को, वहाँ से आप हटा आप सकते नहीं, बना लिया, बात ख़त्म हो गई। आपने वो चेयरमैन सेनेट बन गया है जी, अच्छा चेयरमैन सेनेट बन गया है, तो फिर आपने ये कोई वजारतें हैं जो बैठ के एंजॉय कर रहे हैं, वो ठीक है, अपने एक एडवांटेजेस हैं, बेनज़ीर इनकम सपोर्ट, इस तरह की बातें बहुत सी करते हैं। लेकिन इससे ये आप कहें कि आप सारा कुछ ठीक हो जाएगा, सारा कुछ ले जाएंगे, वो नहीं नज़र आता मुझे। वो मुझे बिल्कुल बड़ी वजाहत के साथ कुछ नज़र नहीं आता। हालात आपके सामने हैं, और अगर इस मुल्क को आगे लेके जाना है तो इस मुल्क को आगे ले जाने की बात करें। वो किस तरह आगे लेके जाना है? इस तरह नहीं आगे जाएगा जिस तरह आप लेके जाना चाहते हैं। इस तरह नहीं मसले हल होंगे जिस तरह आप मसले हल करना चाहते हैं। ये कोई हल नहीं है। ये तो सिर्फ वक्त का दिखावा है, वक्त का दायरा है जो बेवकूफ़ बनाने के लिए। महंगाई रोज़ों में आपके सामने है, कितनी महंगाई आपके सामने है। रोटी, कपड़ा, मकान, बता दें, मैं उनकी तरफ नहीं जाना चाहता। रोज़मर्रा अशिया पे आ जाएँ, घी में आ जाएँ, चावल आ जाएँ, आटा आ जाएँ। चीनी के लिए वो 130 रुपये में वो जो बातें उसने कही हैं, वो कमाल बोला है। वो थतला बोला लेकिन कमाल बोला है। और वो वीडियो इतनी ज़्यादा वायरल हुई है, और लोग उस पर कमेंट कर रहे हैं, बातें कर रहे हैं, गुफ्तगू कर रहे हैं। लेकिन आपको मुँह छुपाने के लिए जगह कोई नहीं। आम आदमी जलील होकर रह गया है, जलीलो खार हो रहा है। और इस मुआशरे का यही एक अलमिया है कि उस बंदे के लिए आपने कोई बेहतरी नहीं की। आम आदमी के लिए कोई एहसास नहीं है। लूट मार का जो पैसा चला गया है, वो कह रहे हैं चला गया है, बस भूल जाएं उस बात को। मरियम सफदरजंग ने एक और जो काम किया है कि बड़ी बड़ी फ्लक्सर और इश्तिहारात आ गए हैं कि आप यानी उसमें वो आपने वो देख लिया कि प्रोजेक्ट आया कि शनाख्ती कार्ड लेकर आपको राशन मुहैया किया जाएगा। राशन में सिर्फ चीनी शामिल है और कुछ भी नहीं है। लंबी लंबी कतारें, सिर्फ चीनी 130 रुपये किलो के ख़रीदने के लिए। आवाम को ज़िल्लत के अलावा परेशानी रोज़ों में आए, बेचारा के लाइनों में लगे, फिर तस्वीरें उतरें और ये सारा हो जाए। महंगाई के ख़ात्मे के लिए आपने कुछ नहीं किया। ये उस बात का सबूत है कि हालात क्या हैं। फरवरी के महीने में दहशतगर्दी में इजाफा हुआ। 79 हमले किए गए, 55 शहरी, 47 सिक्योरिटी एहलकार, बड़ा दुख और अफसोस है, 41 सिक्योरिटी एहलकार और 45 शहरी। 2025 के पहले 2 माह में दहशतगर्दों ने मुल्क भर में 153 हमले किए थे। यानी हम दहशतगर्दी को कंट्रोल नहीं कर सके।
ہماری پاک فوج کی قربانیاں دہشت گرد کی وجہ سے قابل دید ہے. اس پہ فخر ہونا چاہیے ہمیں کہ دہشت گردی کو ختم کرنے کے لیے جو قربانی ہو رہی ہے، یہ دیکھیں یہ ذمہ داری بھی ہے، ڈیوٹی بھی ہے، اور اس کے لیے فرنٹ لائن پہ آ کر یہ کر رہے ہیں. یہ ضروری ہے، سمجھنے کے لیے ضروری ہے، عمل کے لیے ضروری ہے. اور ہم بھی سمجھتے ہیں کہ یہ حالات تبھی ٹھیک ہوں گے جب یہ آپ ان چیزوں کی طرف توجہ دیں گے. اور ایک اور جو بات کہہ رہی ہے جی، حسان نیازی نے چیف جسٹس یحییٰ افریدی کے نام ایک پیغام دیا ہے کہ محترم چیف جسٹس صاحب، آپ نے حال ہی میں مختلف جیلوں کا دورہ کیا، اور ساتھ انہوں نے کہا ہے کہ وقت نکال کر اڈیالہ جیل کا تو بڑے عرصے سے کہہ رہے ہیں کہ اڈیالہ جیل جائیں، جا کر دیکھیں حالات و واقعات کو. کوٹ لکھپت جیل میں بھی قید جو ہے نا سیاسی قیدیوں کی عادت کریں. اور ساتھ وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ ملٹری جیل میں بھی جائیں جہاں 18 ماہ مسلسل جسمانی ریمانڈ میں گزاریں. بڑی تکلیف سے بات ہے، بڑی ہمت کی بات ہے جن لوگوں نے یہاں وقت گزارا ہے. فریاد احمد کی میں جو بات کر رہا تھا اہلیہ کے حوالے سے، وہ جو بات اب سامنے آئی ہے کہ ان کو اب پولیس نے ڈسچارج کرنے کی استدعا کی تھی لیکن ان کو جوڈیشل کر دیا گیا. اب یہاں سے اندازہ لگا لیں، ایک عورت ہی نہیں، شائستہ کنڈی صاحبہ کی عدالت میں پیش کیا گیا اور پولیس نے ڈسچارج کی. اب یہ بات جو سامنے آئی ہے میرے تک، جب ڈسچارجگی کی بات آ گئی ہے تو عورت ہونا تھا کہ ڈسچارج کرنا پڑتا تھا. وہ ٹھیک ہے آپ کے پاس اختیار اپنے پاس ہے، لیکن نظر بھی تو آ رہا ہے آپ کو پولیٹیکل وکٹمائزیشن. ایک عورت ہونا کیا آپ جج ہیں تو آپ بری زماں ہیں؟ نہیں بری زماں، اس رب کی ذات سے عدالت سے بری زماں نہیں ہے. رب کے تفویض کیے اقدامات، العادل و الوکیل، وکیل بھی رب کے صفات میں سے، العادل بھی. کل آپ جو انصاف دے رہی ہیں، کل پوچھا جانا ہے، آپ سے پوچھا جانا ہے، کٹہرے میں کھڑے ہونا ہے، دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. آخرت میں تو دو رائے احتساب ہونا ہے آپ کا. اور یہ بھی انہوں نے اب جو بات ہے نا، مزید انکوائری کا ملزمہ کو کیسے ڈسچارج نہیں کیا جا سکتا، یہ جو بات کہنا ہے انہوں نے، اور استدعا مسترد کر دی اور 44 اور 14 روزہ جسمانی جوڈیشل ریمانڈ پر بھیج دیا. اب اس کا مطلب کہ اب وہ ضمانت کی درخواست دائر کریں گی، ضمانت کروائیں گی، اور ضمانت کے لیے نیچے سے پھر انہی کے پاس آنا ہے. یہ ضمانت نہیں دیں گی پھر سیشن کورٹ تک. اصولی طور پر تو ضمانت بنتی ہے، یہ کوئی تعلق نہیں ہے ان کا اس مقدمے کے ساتھ. آپ نے زبردستی گھسیٹا ہے. یعنی اس موقع جتنی پولیٹیکل وکٹمائزیشن ہم نے اس دور میں دیکھی ہے، کم لوگوں کو دیکھی ہے. ہمیں بڑی دقت ہوتی ہے، تکلیف ہوتی ہے. جسٹس محسن اختر کیانی نے جو ہے نا آئی جی اسلام آباد کو حکم دیا کہ شہری کو غیر قانونی حراست کے رکھنے کے ملزمان ایس پی سی ٹی ڈی، ایس ایچ او سیکریٹریٹ اور دیگر افسران خلاف ایف آئی آر درج کی جائے. یہ کیا ہے کہ آپ انویسٹیگیشن پہلے شروع کر دی ہے. پہلے دیکھیں اب طریقہ کار کیا ہے. پولیس میں پہلے اب گرفتار نہیں کر سکتے، آپ غیر قانونی حراست میں رکھ نہیں سکتے. یہ یاد رکھیے گا. یعنی پہلے پرچہ درج ہونا ہے اور اس کے بعد آگے جانی بات. یعنی یہ نہیں ہے کہ آپ ایسے شروع کر دیں اور اسلام آباد ہائی کورٹ میں پیش کرنے کا رپورٹ داخل کر کے مقدمہ درج ہوگا. ہائی کورٹ کا پریشر ہے لیکن پولیس بااثر ہے، موجودہ حکومت بااثر ہے، پیچھے بیٹھے ہوئے لوگ بااثر ہیں. پرچہ درج بھی ہو جائے گا. کیا اس وقت پروٹیکشن ملی ہوئی ان کے جعلی کاموں کو، فراڈ اور فریب پر مبنی کاموں کو پروٹیکشن ہے، جو مرضی کریں. کیا ہوگا؟ پرچہ درج بھی ہو جائے گا، گرفتاری نہیں ڈالیں گے. گرفتاری تو پولیس وہی انہوں نے کرنی ہے نا، عدالتوں نے تھوڑا کر رہے ہیں. یہاں آ کر عدالتیں تو بے بس نظر آ رہی ہیں، بالکل بے بس نظر آ گئی ہیں. لاہور ہائی کورٹ کا وہ فیصلہ جو ہے، آصف نامی ایک شخص نے خود کو لاہور ہائی کورٹ میں پیٹرول چھڑک کر آگ لگا لی تھی اور ابتدائی طبی امداد کے دوران ہی وہ ہسپتال میں دم توڑ گیا. خودکشی حرام ہے، خودکشی نہیں کرنی چاہیے تھی. تحقیقات کا کہا گیا آصف اپنا یہ کیس 9 سال سے لڑ رہا تھا اور پچھلے 5 سال سے ملتان سے جو کہا بتایا جا رہا ہے کہ لاہور پیشی پر آتا تھا. انکوائری رپورٹ موصول ہونے کے بعد چیف جسٹس نے حکم دیا کہ عدالت کے احاطے میں سیکیورٹی بڑھا دی جائے تاکہ پیٹرول نہ لا سکے. یعنی عدالتی نااہلی پر جان دینی ہے تو عدالت کے احاطے میں باہر مرو، عدالت کے اندر یا احاطے میں تمہیں جان دینے کا حق بھی نہیں ہے. یہی بات ہوگی، اور کیا کہنا ہے ہم نے. چلے میں یہ ہنسی جو ہے نا میری تھوڑی سی نظام کے اوپر ہے، لیکن دل خون کیا شروع ہو رہا ہے، تکلیف ہوتی ہے. اس کو کم از کم اس کے بچوں کا سوچ دیا جاتا. یعنی وہی پیسوں کے لیے وہ بھاگتا پھر رہا تھا، اس کے بچے یا اولاد پتہ نہیں ہے یا نہیں ہے، مجھے نہیں پتہ اس بارے میں، لیکن یہ تکلیف سے بات ہے. رحم ہونی چاہیے. جہاں جاتا ہوں. السلام علیکم. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.